अस्सलाम वालेकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की कामयाबियों का सिलसिला जारी है। पहले मैच में रवायती हरीफ भारत को 10 विकेटों से शिकस्त देने और दूसरे मैच में न्यूजीलैंड की मजबूत टीम को 5 विकेटों से हराने के बाद इस वक्त अफगान क्रिकेट टीम से मुकाबला जारी है। अफगानिस्तान ने टॉस जीता, पहले बैटिंग का फैसला किया और इस वक्त मैच शुरू हो चुका है। आज के मैच में कामयाबी पाकिस्तान की सेमीफाइनल में जगह पक्की कर देगी। दूसरी तरफ इस वक्त हुकूमत और कलअदम तंजीम के दरमियान भी एक मैच चल रहा है, जिसमें हुकूमत एक वाज़े हिकमत अमली के हवाले से शशो पंच का शिकार नजर आती है। आज वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का अहम इजलास हुआ है। इसमें मुल्क में जारी कलअदम तंजीम के लॉन्ग मार्च, धरने और इससे पैदा करदा सूरत हाल पर गौर किया गया है। मीटिंग के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि रियासत की रिट बरकरार रखी जाएगी। उन्होंने आज शाम दोबारा मुज़ाकरात शुरू करने का इम्कान भी जाहिर किया है। मुमकिन है शाम को मेरे और मुमकिन का लफ्ज़ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ और नूरुल्लाह कादरी साहब के उनसे दोबारा मुज़ाकरात हों। अगर शाम को अगर शाम को हमारे फिर इन लोगों से मुज़ाकरात होते हैं, वो किसी नतीजे पर पहुँचते हैं या नहीं पहुँचते, तो आपको सूरत हाल से आगाह किया जाएगा। जबकि वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि डंडे के जोर पर मुतालिबात नहीं मानेंगे, तमाम मुज़ाकरात आइन और कानून के मुताबिक होने हैं। इस इजलास के बाद हुकूमत के सिमत में कोई यकसुई हुई या नहीं, ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इस इजलास से पहले हुकूमत में शदीद कन्फ्यूजन वाज़े रही। वुज़रा आपस में मुतसादिम बयानात देते रहे कि कलअदम तंजीम दहशतगर्द तंजीम है या नहीं, मुज़ाकरात होंगे या कार्रवाई होगी, मुज़ाकरात से पहले शराइत क्या होंगी या मुज़ाकरात गैर मशरूत होंगे। इस मामले से जुड़े हर जाविये पर वुज़रा के बयानात ने न सिर्फ हुकूमती कारकर्दगी पर इबहाम सामने रखा, बल्कि सिमत के तयन में कोताही भी वाज़े कर दी। ये मौजूदा मामला हम उम्मीद, तवक्को और दुआ करते हैं कि बेहतर तौर पर अंजाम पजीर हो जाए, लेकिन एक सवाल बरकरार रहेगा कि रियासत को इन संजीदा और हसास मौज़ूआत पर मुस्तकबिल के हवाले से वाज़े राह अमल अपनाना होगा। इसी पूरे मामले पर गुफ्तगू करेंगे। जो मेहमान हमें प्रोग्राम में कर रहे हैं, हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे हैं, अमजद अली खान नियाजी साहब हमारे साथ हैं। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून से डॉक्टर निसार अहमद चीमा साहब प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग ज़िया एजाजुल हक साहब हमारे साथ हैं, साबिक वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर हैं। इंतहाई अहम मामला है, संजीदा नौयत का मामला है, अवाम मुस्तकिल मुतासिर हो रही है। गुज़िश्ता हफ्ता 10 दिन से बार बार हुकूमती वुज़रा के बयानात जो खुद हुकूमत के एंड पे कन्फ्यूजन को जाहिर करते हैं। इवन आज भी जो बयानात आए हैं, आखिर हुकूमत क्या वाज़े हिकमत अमली ले चुकी, क्या इसी तरीके से मामले को हैंडल होना है और हुकूमत तय कर चुकी कि उसका रास्ता क्या रहेगा। न्याय साहब आपकी जानिब आऊँगी। सबसे पहले खुद फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि 2 महीने से मुज़ाकरात हो रहे हैं और खुद फिर वो ये भी कह देते हैं आज की गुफ्तगू में हमें समझ नहीं आ रही ये चाहते क्या है, संजीदगी से गौर कर रहे हैं। सर, हुकूमत की एक्चुअल पोजीशन इस वक्त क्या है? क्या कन्फ्यूजन दूर हो गई? हुकूमत की पोजीशन क्या है? क्या तय कर लिया गया कि क्या करना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके इल्म में होगा और जैसा कि अलामिया भी जारी कर दिया गया है कि आज कौमी सलामती कमेटी के हवाले से जो इजलास हुआ और तमाम सूरत हाल का जायज़ा लिया गया और तमाम मैं समझता हूँ कि आज कौमी सलामती के जितने भी शमूलियत थी, जिनकी इदारों की थी, गवर्नमेंट और सारे इदारे जो है वो एक पेज पे थे और उन्होंने एक मुत्तफ़िका लाए अमल तैयार किया है। बाकी देखें और उसके मुताबिक एक अलामिया भी दिया गया है कि रियासती और इदारों को चैलेंज जो है किसी सूरत नहीं किया जा सकता और रियासत के मामलात को अपने हाथ में भी नहीं लेने देंगे, क्योंकि रियासत के मामलात जो है वो सड़कों पे तय नहीं हो सकते। दूसरा जो आपका सवाल था कि मज़ाकरात यही होने हैं कि उनको कहा जा रहा है कि आप जिस रास्ते पे चल रहे हैं ये रियासत को चैलेंज करने वाला है, ये पाकिस्तान को कमज़ोर करने का आप जो है वो तरीक़ाकार अपना रखे हैं, ये किसी तरीके के साथ मुनासिब नहीं है। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह आज तमाम पाकिस्तान के अंदर बसने वाले कलमा गो
ان کا یہ ایمان ہے کہ ہمارا مال، ہماری آن، ہماری جتنی بھی ماں باپ جو ہیں، آل اولاد ہیں، وہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین پہ جب تک ہم قربان نہیں کرتے اس وقت تک ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوتا۔ لیکن ہمیں یہ سمجھ سے بالا تر ہے کہ ایک العدم تنظیم ریاستی معاملات کو سڑکوں پہ طے کرنا چاہتی ہے، یہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہے۔ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت اور ریاست جو ہے مسلسل کوشش ہے کہ ہم تصادم کی طرف نہ بڑھیں۔ کیوں کہ تصادم سے کبھی بھی کوئی اچھے نتائج نہیں آتے، لیکن چند شر پسند میں سمجھتا ہوں لوگ ہوں گے جو تصادم چاہتے ہوں گے، ورنہ اکثریت پاکستانی قوم جو ہے وہ تو یہی چاہتی ہے کہ پاکستان جو ہے ایک پرامن ملک ہے، اور ہم نے یہی پاکستان سے پوری دنیا کو میسج بھی دینا ہے، چونکہ موجودہ صورتحال میں آپ کے علم میں ہے کہ ہم فیٹ اپ کے مسائل میں آج بھی ہم پھنسے ہوئے ہیں، گرے لسٹ میں ہیں۔ پھر ہمارا آج افغانستان کے اندر جو معاملات ہیں وہ بھی کریٹیکل ہیں۔ اب اس صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا کیوں کر رہے ہیں۔ اور امجد صاحب، قطع کلامی کی معذرت، گزشتہ سال نومبر میں ان کے ساتھ کیا گیا معاہدہ اور اس سال اپریل میں کیا گیا معاہدہ آپ ہی کی حکومت نے کیا ہے۔ عائشہ، آپ کے علم میں ہے کہ میں نے ہی ایک قرارداد لے کے آیا تھا نیشنل اسمبلی کے اندر، اور اس کے متن میں تھا کہ ریاستی معاملات کو ریاست ہی طے کرے گی، اور جو فارن پالیسی ہے وہ گورنمنٹ ہی طے کرے گی، یہ طے ہوا تھا۔ اور اس کے میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کو چاہیے تھا کہ اس کے اوپر ایک کمیٹی بننی تھی، جس میں افسوسناک بات ہے کہ اپوزیشن نے اپنے نمائندے وہاں پہ نہیں نامینیٹ کیے، حالانکہ سپیکر نے متعدد بار ان کو لیٹر بھی لکھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ تمام سٹیک ہولڈر کو سیاست کو ایک طرف رکھتے ہوئے، دیکھیں پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، بے شک پاکستان کے وجود کے ساتھ ہمارا وجود ہے، اس پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ امجد صاحب ساتھ ہی رہیے گا، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، اس معاملے پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، مگر خود حکومتی وزراء کے بیانات میں اس کی طرف آؤں گی۔ لیکن ڈاکٹر نثار صاحب، ماضی میں نون لیگ کی حکومت بھی یہ کہتی رہی ہے، دھرنے جو لانگ مارچ اس وقت بھی ہوئے، اب آپ کا اصولی موقف کیا ہے؟ اس وقت آپ لوگ یہ باتیں کہتے تھے جو آج کی حکومت کہہ رہی ہے، آج آپ کا موقف کیا ہے؟ دیکھیے عائشہ، میں تو اپنے بھائی جناب امجد نیازی صاحب سے یہی کہوں گا، یہ جو فرما رہے تھے کہ دیکھیں سڑکوں پہ معاملات حل نہیں ہوتے، ریٹ آف دی گورنمنٹ کو چیلنج نہیں ہونا چاہیے، معاملات اس طرح حل نہیں کرنے چاہیے، تو میں ان سے، میرا دل چاہ رہا ہے ان سے پوچھوں کہ کب کھلا تجھ پہ یہ راز، انکار سے پہلے کے بعد؟ بات یہ کب آپ کو پتہ چلا؟ جب یہ ہے کہ ہمارے دور میں یہ دھرنے تھے، یہ ہے کہ اس کو 126 دن کے دھرنے کو بھی چھوڑ دیں، جو سڑکوں پہ آپ ڈی چوک میں جو آپ 126 دن کرتے رہے، لاقانونیت کے درس دیتے رہے، گیس اور بجلی کے بل جلاتے رہے، سارا کچھ کرتے رہے۔ جب فیض آباد میں دھرنا ہوا تحریک لبیک کا، تو آپ تو اس کی حوصلہ افزائی فرماتے رہے، آپ کے تو نمائندے وہاں اس میں شامل ہوتے رہے۔ کیا آج کی اپوزیشن وہ کام کر رہی ہے؟ بالکل نہیں کر رہی۔ بات یہ ہے کہ اس حکومت کا بطور حکومت بھی ان کا طرز عمل، ان کی پرفارمنس انتہائی افسوسناک رہی ہے، اور بطور اپوزیشن بھی انہوں نے جو رول پلے کیا ہے بہت ناقابل رشک اور افسوسناک رہا ہے۔ ہم نے وہ کام نہیں کیے جو انہوں نے کیے بطور اپوزیشن، دیکھیں۔ لیکن یہ کہ چند بنیادی سوال ہیں۔ اچھا، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب ملک کی اعلیٰ عدلیہ نے علامہ سعد رضوی صاحب کو رہا کرنے کا حکم دیا، تو گورنمنٹ نے اس فیصلے کو کیوں نہیں مانا؟ کیا وجہ ہے؟ کیوں معاملات کو خراب ہونے دیا؟ دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ کون لوگ ہیں؟ دیکھیں، آپ ان کے طریقہ کار سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ ان کے مطالبات سے انکار کر سکتے ہیں، لیکن کیا جس طرح وزراء ان کو دہشت گرد کہہ رہے ہیں، جس طرح کہہ رہے ہیں، آج یہ بھی شیخ رشید صاحب فرما رہے تھے کہ جناب ہندوستان سے ان کے لیے یہ ہے کہ مختلف وہ جو واٹس ایپ گروپ جو ہیں اور اس طرح کی وہ آپریٹ کر رہے ہیں۔ سر، وہ آج بریفنگ بھی دی گئی ہے خفیہ اداروں کی جانب سے کہ بیرونی امداد کی رپورٹ ہے۔ سر، ماضی میں میری گزارش سن لیں۔ دیکھیں، سیدھی بات ہے، سب کو پتہ ہے یہ عاشقان رسول ہیں، ان کے طرز عمل سے، طریقہ کار سے، مطالبات سے آپ 100 اختلاف کریں اور کر سکتے ہیں آپ، لیکن یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں، یہ عاشقان رسول ہے، اور ان کے ساتھ یہ طرز عمل جو ہے، جو آپ دیکھیں، جو چیمہ صاحب، اس ملک میں ایک پارلیمان ہے جو امجد نیازی صاحب نے سوال اٹھایا سر آپ کے لیے
کہ ایک کمیٹی بننی تھی, متعدد بار آپ لوگوں سے درخواست کی گئی اس کا حصہ بنے, پارلیمان کے فلور پہ تمام سٹیک ہولڈرز اپنا اوپینین دیں اور وہاں بات ہو, آپ لوگ اس جانب کیوں نہیں بڑھے؟ عائشہ مجھے یہ فرمائیں کہ اتنا سنجیدہ مسئلہ ہے پورے ملک کا, یہ کہ یہ سارے یہ مواصلات کے سارا سسٹم جو ہے وہ معطل ہوا ہے. دیکھیں یہ آنا جانا رکا ہوا ہے, کروڑوں اربوں روپے کا ڈیلی نقصان ہو رہا ہے لوگوں کا. یہ کہ اس طرح یہ کہ ایک نطقہ بند کیا ہوا ہے, عذاب ہے ایک طرح سے ایک لوگوں کے لیے. لیکن کیا اس کا یہ حل یہ ہے کہ یہ غیر ایک سنجیدہ مسئلے کو حل کرنے کے لیے آپ غیر سنجیدہ وزراء شیخ رشید اور فواد چودھری صاحب جیسے لوگوں کو بھیج دیتے ہیں؟ یہ طریقہ نہیں ہے. جو یہ کہ ان کے اوپر الزام, میں آج بھی آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ اگر آپ ان کو دہشت گرد قرار دینے کی بجائے, ملک دشمن قرار دینے کی بجائے, ہندوستان کا ایجنٹ قرار دینے کی بجائے, دھمکیاں دینے کی بجائے ان سے سنجیدگی سے بات کریں. یہ مسئلہ سنجیدہ ہے, سنجیدہ لوگوں پہ مشتمل, آپ اپنے لوگوں میں سے کچھ سنجیدہ لوگوں پہ مشتمل ایک وفد بنائیں جو ان سے جا کے جو اسوہ رسول کی روشنی میں بات کرے, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹھیک ہے. نثار صاحب آپ نے ان پہ تو تنقید کر دی, میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. میں اعجاز الحق صاحب کو شامل کر لوں. اعجاز صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. آپ وفاقی وزیر مذہبی امور رہ چکے, کچھ معاملات اور مسائل اس وقت بھی درپیش رہے. اس وقت جو معاملہ درپیش ہے یہ چھٹا دھرنا ہے, حکومتیں معاہدے بھی کرتی رہی ہیں. آج فواد چودھری صاحب نے کہا جو بھی بات ہوگی آئین و قانون کے نیچے ہوگی. سعد رضوی صاحب کو لے کے بھی انہوں نے کہا کہ ان کے اوپر مقدمات ہیں. سر یہ فرمائیے گا کہ اب تک کی ہینڈلنگ, آپ کا تجزیہ اس پہ کیا ہے؟ رائٹ ٹائمنگ پہ رائٹ فیصلے ہو رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ, آپ نے اس وقت کا بھی ذکر کیا کہ جب میں باقی مذہبی امور کا منصب جو تھا وہ میرے پاس تھا, اور اس وقت بھی ایک بہت بڑا سانحہ جو ہے وہ پیش آیا تھا. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں تھوڑا سا تجزیہ اس لیے کر سکتا ہوں کہ بر وقت فیصلے نہ کرنا, چیزوں کو ڈیلے کرنا, مطلب کہ اپنا گند جو ہے وہ رگ کے نیچے ڈال دینا, قالین کے نیچے ڈال دینا, اور آخری مومنٹ پہ آگے جب کوئی چیز پیش رفت ہو تو پھر آپ فیصلے جو ہے وہ جلد بازی میں کرتے ہیں, اور پھر حکومت جو ہے اس میں یکسوئی نظر نہیں آتی. آپ ایک وزیر جو ہے وہ ایک بیان دے رہا ہے, دوسرا وزیر اور بیانات دے رہا ہے. یہ کل بھی مفتی منیب الرحمان صاحب نے کا میں ایک دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ کہ انہوں نے حکومت سے اپیل کی کہ تھوڑے سے اپنے سنجیدہ جو وزراء ہیں ان کو لگائیں. دیکھیں جتنے مسئلے پیدا ہوئے وہ یہ کہ نیگوسیشنز کو ہم آخری مومنٹ پہ لے کر گئے. پھر ہم نے یہ بہانہ کیا کہ جی ہم اسٹیٹ کی جو ریٹ ہے اس کو اسٹیبلش کریں گے. بھائی اسٹیٹ کی ریٹ کو تو اسٹیبلش کرنا ہے لیکن اپنے لوگوں کے خلاف تو نہیں کر سکتے نا آپ. اور پھر یہ بات بھی صحیح ہے کہ دیکھیں سپریم کورٹ نے ان کو ایک بیل دی ہے, مطلب بیل دی ہے یا ان کو کہا کہ ان کو رہا کریں. سعد رضوی صاحب کو تو حکومت کو چاہیے تھا کہ اس وقت جا کر ان سے مذاکرات کر کے اور جو چیزیں تھیں وہ طے کرتے. بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو انٹرنیشنل ڈپلومیٹک نارمز میں آپ نہیں کر سکتے کہ کسی سفیر کو آپ کہیں کہ اس ملک سے چلے جاؤ. فرانس کا سفیر تو پاکستان میں میرے خیال میں 1 سال سے اوپر ہو گیا کہ موجود ہی نہیں ہے وہاں پہ, وہ دیگر لوگ جو ہے ان کے امور وہاں پر دیکھ رہے ہیں. اسی طرح سے ہم نے کمزوری دکھائی تھی, کمزوری ان دا سینس کہ بات چیت میں ڈیلے کیا تھا. پھر ایک ادارہ جو ہے وہ دوسرے ادارے کے ساتھ متفق نہیں تھا, اس لیے اس کے لیے خود وزیر اعظم کو چاہیے کہ وہ اپنے انڈر اس چیز کو لے کر اور پھر ڈائریکشنز دیں, پھر معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں. میں آپ کو ایک لال مسجد کا چھوٹا سا قصہ سناتا ہوں کہ سارے مذاکرات میں کر رہا تھا ان کے ساتھ, مولانا عبدالعزیز صاحب کے ساتھ, غازی صاحب کے ساتھ, اور بہت ان کی منت سماجت کی. بہت سے آپ کے اینکرز بھی ہیں جو اس میں ایک آدھا شامل تھے, ان کو معلوم ہے اس بات کا کہ میں نے اس حد تک میں گیا کہ ان کے پاؤں بھی پکڑے اور ان کی گاڑی کو بھی ہاتھ لگایا اور ان کو تقریباً میں نے منا لیا. جس بات پہ میں نیگوشیٹ کر رہا تھا کہ یہ بات نہیں ہوگی, یعنی کہ ان کو آئندہ کوئی نوٹس نہیں آئے گا جب تک کہ ہم آپس میں بات چیت نہیں کر لیں گے. ہمارے بیٹھے ہوئے جب ہم نے اگریمنٹ کر لیا تو فوراً ہم نے دیکھا کہ ایک فیکس آ گئی سی ڈی اے کی طرف سے, اور وہی نوٹس جو ہے ان کو دوبارہ دے دیا گیا جس پہ ہم نے طے کیا تھا کہ جب میں مذاکرات کر رہا ہوں گا وہ نوٹس نہیں آئے گا. تو اس کا مطلب کہ کوئی نہ کوئی تو بیچ میں شرارت کر رہا تھا نا کہ یہ معاملات جو ہے وہ ٹھیک نہ ہوں. اب معلوم نہیں کہ اس میں کوئی ایجنسیز انوالو تھیں یا کچھ اور لوگ انوالو تھے.
मौजूदा सूरत हाल में भी यही है कि ये दूसरी एजाज साहब, कतई कलामी की माजरत, आपने जिस तरह किस्सा सुनाया तो आपसे जब बातचीत इस लेवल पर और इतने संजीदा मामलात पर मुज़ाकरात होते हैं, इदारे इन्वॉल्व होते हैं, बड़ी शख्सियत इन्वॉल्व होती हैं, क्योंकि आप लाल मस्जिद के वक्त मुज़ाकरात का हिस्सा रहे, बातचीत कैसे होती है, कितना उसको कॉन्फिडेंशियल रखा जाता है कि वो पॉजिटिवली कंक्लूड हो जाए, और अगर वो लीक हो रही है तो फिर वो क्यों हो रही होती है? मजमूई तौर पर ये बातचीत होती किस रास्ते और किस तरीके से? देखिए, बातचीत तो ऐसे होती है कि सबको मालूम होता है जब आप जाते हैं उनसे बातचीत करने के लिए, एक रिस्क लेके आप जाते हैं, क्योंकि उनको अंदर इश्ताल उस वक्त इतना होता है कि वो मतलब काफी दिनों से जो है स्टैंड ऑफ होता है। अब ये मौजूदा सूरत हाल जो है, ये दूसरी हुकूमत है जिसके तहत ये हो रहा है। पहले PMLN की हुकूमत थी, उनसे मुज़ाकरात किए, फिर इलेक्शंस आए, उन्होंने इलेक्शंस लड़े, वो तीसरी बड़ी कुव्वत मुल्क की एक सियासी कुव्वत बनकर उभरे कि उन्होंने 50 लाख से ज्यादा वोट हासिल किए। अब आप उनको बजाय मेन स्ट्रीम लाने के उनको दीवार के साथ लगा रहे हैं कि इनके मुज़ाकरात ठीक नहीं है, ये दहशत गर्द है, इन पे शेड्यूल 4 लगाया जाए, और मतलब ये चीजें जो हैं ये मेरा नहीं ख्याल कि ये जेब देती हैं। और फिर जब आप रिट इस्टेब्लिश करने जाते हैं, जब आप मार धाड़ करते हैं, उसमें आपके अपने लोगों को भी के मसाइल पैदा होते हैं, और फिर जिनके खिलाफ आप ये मुज़ाकरात कर रहे हो उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। एजाज साहब, आपने आगाज में कहा बर वक्त फैसले ना करना और फिर कहीं ना कहीं आखिरी लम्हे में जल्दबाज फैसले करना। मौजूदा सूरत हाल में, क्योंकि आज बड़ी क्लियर सिचुएशन बताई गई वुज़रा की जानिब से और फिर कौमी सलामती कमेटी इजलास के बाद, अब वज़ीर आज़म भी कल अवाम से बात करेंगे, आपको लगता है इस मामले पर रियासत कहीं इबहाम का शिकार रही है या है? देखिए, बिल्कुल इबहाम का शिकार रही है रियासत, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। जब आप रियासती इदारों के जरिए उनसे मुज़ाकरात करेंगे और जब आप उनसे कुछ मामला तय करेंगे और फिर आप एलानिया जारी करेंगे, इसका मतलब है कि आप मामला तय कर रहे हैं और आप टाइम खरीद रहे होते हैं। असल में आप कहते हैं चले आज हमसे इनसे बात होगी, अब 6 माह बाद हमने ये चीज इंप्लीमेंट करनी है या पार्लियामेंट में लेके जानी है या कुछ और करना है, तो हम ये कर लेंगे और फिर जब वक्त आएगा तो फिर इंशाल्लाह देखी जाएगी। मतलब कि आर्जी तौर पर मसले को टालना हुकूमतों का ये जो रवैया है, यही जाकर आगे फिर मुश्किलात का सामना करना। अब देखें ना, कितने पुलिस वाले शहीद हो गए, कितने उनके अपने लोग जो है वो शहीद हो गए बिला वजह। अगर यही मुज़ाकरात टाइमली हो जाते और अगर सुप्रीम कोर्ट के जो एलानिया था या जो उनका फैसला था उस पर अमल दरामद हो जाता और फिर यही लोग बैठकर उनके साथ राब्ता कर लेते जो उनके सरबराह हैं इस जमात के, तो मेरा ख्याल है कि इतनी मुश्किलात का सामना ना करना पड़ता जितना अब करना पड़ रहा है। और अगर खुदा ना खास्ता जिस तरह आप रेंजर्स बुला लिए और अगर कहीं स्टैंड ऑफ हो गया और फिर और मजीद लोग शहीद हो गए, तो फिर लाजमी बात है कि मेरे भाई चीमा साहब तो यहाँ बैठे हुए हैं और फिर ऑपोजिशन को भी एक अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी कि चले हम भी इसमें अपना हिस्सा डाल दें। और अल्लाह ना करे कि ऑपोजिशन अपॉर्चुनिटी की तरफ जाए। इस मुल्क में थोड़ी संजीदगी की जरूरत है, इतने संजीदा मामलात पर माजी में बहुत कुछ हो चुका, कभी आगे भी बढ़ना है। मैं आपकी तरफ आऊंगी नियाजी साहब, आईन और कानून के दायरे में रहते आगे बढ़ा जाएगा। आज जो फैसले किए गए उसमें बताया गया और उसके बाद कहा कि सड़कें खाली की जाएं, आप वापस चले जाएं, शहीद होने वाले जो पुलिस के लोग हैं जो लोग उनके पीछे हैं, जब तक उनको हवाले नहीं किया जाएगा बात आगे नहीं जाएगी। एक बयान शेख रशीद साहब देते हैं, मुज़ाकरात जारी हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं। सर, कंफ्यूजन क्रिएट नहीं हो जाती जब मैसेजिंग की जाती है इस किस्म की, वो भी मीडिया के ऊपर आके, कोई चीज ट्रैक पर भी हो तो वो ऑफ ट्रैक हो जाती है? आयशा, कोई भी काम जो है वो कानून और इंसाफ के बगैर नहीं हो सकता। दुरुस्त। कानून के अंदर रहते हुए सारे मामलात तय होते हैं हमेशा। कोई भी आए, हमसे पहले भी हैं, उनकी भी यही कोशिश होती है कि कोई भी मावराए अदालत या मावराए कानून तो चीज़ें नहीं हल हो सकती ना। अब बात यह है कि कुछ रेड लाइंस होती हैं, जब स्टेट एक लाइन खींचती है कि इस रेड लाइन को क्रॉस करेंगे, तो देखिए मैंने पहले आपको कहा कि कुछ चीज़ें मुल्क को कमज़ोर करने के मुतरादिफ होती हैं और कुछ जो है वो मजबूत करने के हवाले से होती हैं। हमेशा फैसले कभी कभी तलख भी होती हैं। देखें, एक होता है पॉपुलर डिसीजन, एक होता है राइट डिसीजन। अगर हम हमेशा बदकिस्मती से पॉपुलर डिसीजन की तरफ, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं, जाते रहे हैं, लेकिन अगर हम राइट डिसीजन की तरफ जाएंगे तो हम डी ट्रैक नहीं होंगे। रेड लाइन जो है वो किसी सूरत भी स्टेट नहीं चाहती। आपसे आपकी गुफ्तगू में से एक सवाल, आपने कहा कि हम पॉपुलर डिसीजन की तरफ जाते रहे हैं लेकिन राइट डिसीजन की तरफ जाएंगे तो ऑफ ट्रैक। सर, क्या PTI एज अ जमात ये तस्लीम करती है कि 17 में या बाजी में वो लोग पॉपुलर डिसीजंस के साथ खड़े हुए, अब उन्हें रियलाइज हो गया है कि राइट डिसीजन क्या है?
عائشہ اس وقت کے حالات اٹھا کے دیکھ لیں تو اس وقت حالات کچھ اور تھے، آج کے معاملات کچھ اور ہیں۔ بے شک آپ چیک کر لیں، دیکھیں اس وقت آپ کا خارجہ پالیسی کے اوپر ان کا سٹانس نہیں تھا، آج ان کا مسائل کچھ اور ہے۔ آج وہ چیزیں جو دیکھیں ہمیشہ پولیٹیکل موو جو ہوتی ہے وہ بالکل مختلف ہوتی ہے، جیسے پاکستان تحریک انصاف نے بھی بالکل دھرنا دیا، وہ سڑکوں پہ بھی آئی، لیکن ان کا مزاج، ان کا سٹانس جو تھا پاکستان تحریک انصاف کا ہمارا سیاسی ایجنڈا تھا، ہمارا ریاست کو مفلوج کرنا ایجنڈا نہیں مقصود تھا۔ بڑی معذرت مگر دوسری بات میں مکمل پولیس والوں کو تھریٹ کرتے رہے، نہیں میری بات سن لیں نا جی، میں عائشہ مکمل ہونے دے۔ دیکھیں ایون ہماری جو اپوزیشن پارٹی ہیں جنہوں نے وہ اپنا پی ڈی ایم بنا رکھا جو میں انتشار پارٹی بھی کہتا ہوں، دیکھیں ان کا بھی ایک مقاصد تھے، لیکن ہم نے کبھی ان کو یہ تو نہیں کہا کہ وہ کالعدم تنظیم تھی یا وہ دہشت گرد تنظیم تھے، ان کا بھی ایک ایجنڈا ہے، چاہے ان کا جو بھی ہے وہ ایجنڈا بے شک ان کا جو بھی تھا اور ہے، آج بھی ہمارا ان کے ایجنڈے سے اختلاف ہے کہ وہ اپنی کرپشن کو جو ہے وہ پروموٹ کرنے کے لیے یا کرپشن کو جو ہے وہ جو ایکسپوز ہو رہی ہے اس کو جو ہے وہ گورنمنٹ سے NRO چاہتے ہیں، وہ ایک الگ ایشو ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ جو ٹھیک ہے ان کا جی ایک اپنا موٹیوز تھا، ان کا ایک ذاتی وینڈیٹا تھا، بٹ انہوں نے ریاست کو مفلوج کرنے کی بات نہیں کی۔ میں اور پاکستان تحریک انصاف نے بھی کہ ریاست کو مفلوج نہیں کیا تھا، ہمارا ایجنڈا گورنمنٹ کے خلاف تھا، ہم ریفارمز چاہ رہے تھے، ہم 4 حلقے کھولنا چاہ رہے تھے، ہمارا تو سمپل تھا۔ جب گورنمنٹ اعلان کیا مطلب اس وقت عمران خان صاحب جو بیانات دیتے تھے جلاؤ گھیراؤ کے یہ شہر بند وہ شہر بند، دیکھیں وہ کوئی ہم نے سول نافرمانی تحریک وہ سب جائز تھا، درست تھا۔ نہیں بات سننے نا آپ، دیکھیں ہم نے کوئی بندوں کو مار دیا یا ہم نے کوئی جو آج جتنے بھی 275 کے قریب جو فگر بتائے جا رہے ہیں یا کافی لوگ جو ہے وہ شہید بھی ہو چکے ہیں، کیا پاکستان نے تحریک انصاف نے ایسا کوئی کام کیا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں، اللہ معاف کرے، ہم نہ ایسا کام کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے ریاست کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش نہیں، ہم نے ایک جائز مطالبات جو ہے وہ گورنمنٹ کے سامنے رکھے تھے، اور اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ وہ ایک کمیشن بنا، اس کے مطابق فیکٹ فائنڈنگز آئی۔ آپ کے مطلب آج بھی ہمارے تو نیازی صاحب پھر آپ کی اس گفتگو سے معاملہ یہاں پہنچا کہ آپ کے خیال میں آپ کو اس معاملے کو اب پارلیمان میں جانا ہے یا پھر آپ کو سپریم کورٹ میں لے کے جانا ہے؟ اس جماعت کو لے کے حکومت کی سٹینڈنگ کیا ہے؟ پھر کنفیوز میسج نہیں دیجیے گا سر۔ نہیں کنفیوز کوئی میسج بھی نہیں ہے۔ دیکھو آلریڈی معاملہ آج سے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ پچھلے سال جو ہے وہ میں ہی قرارداد لے کے آیا تھا، سر لیکن آپ بٹھا نہیں نہ سکے پارلیمان کو اس معاملے پر، یہ حکومت کا کام ہوتا ہے بٹھانا۔ ٹھیک ہے نا، دیکھیں حکومت نے اس کے اوپر اپنی اٹ موسٹ کوشش کی، اگر کوئی اس پہ اپنی سیاسی دکان چلانا چاہتا ہے تو ہم اس کا کچھ نہیں کر سکتے۔ ہاں ہم انہوں نے کہا کہ پاکستان کے مفاد میں آئیں بیٹھیں تاکہ معاملات آگے کی طرف بڑھیں۔ اب دوسری بات ہے کہ آج قومی سلامتی کی کمیٹی نے ایک واضح پیغام دیا، اس میں کوئی کنفیوژن بھی نہیں ہے، اس میں کون سی کنفیوژن ہے؟ دیکھیں وہ تمام ادارے موجود تھے نا جو ہماری ریاست کے، تو انہوں نے ایک پرائم منسٹر آف پاکستان کی لیڈرشپ کے اندر تمام اداروں نے متفقہ ایک اپنی جو سٹیٹمنٹ دی ہے نا، اس میں کیا ابہام ہے؟ انہوں نے بالکل طے کر دیے کہ یہ آپ کی لائنز ہیں، ان لائنز کے اندر جو بھی رہ کے کرنا ہے آپ نے کرنا ہے، اس سے باہر جو بھی آئے گا اب ان کو جہلم تک جانے کی اجازت ہے، آگے معاملات نہیں بڑھنے دیے جائیں گے، یہ طے ہے کہ وہاں سے پیچھے کا راستہ لیا جائے، واپسی ہوگی بالکل، کہ ریڈ لائن کو کسی صورت کراس نہیں کرنے دیا جائے گا۔ اور ہفتہ 10 دن ہو چکے ہیں، جتنا معاشی نقصان ہو گیا، جی ٹی روڈ بند ہے، چیمہ صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ سیاست کرنا چاہ رہے ہیں کچھ لوگ، اٹ موسٹ کوشش کی گئی ان کی طرف سے۔ چیمہ صاحب آپ لوگ تو بھگت چکے ہیں اور بڑی اچھی طرح سے بھگتا اس پورے معاملے کو۔ شہباز شریف صاحب نے بھی حکومت کی کنفیوژن پر تنقید کی ہے، کیا آپ کو حکومت کی اسٹریٹجی ٹھیک نہیں لگ رہی ہے؟ وہ مذاکرات بھی کر رہے ہیں، روکنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، آپ کو پارلیمان میں بھی کہہ رہے ہیں آ کے بات کریں، مگر آپ تنقید کر کے ایک طرف بیٹھ جاتے، کلیئرلی آپ بھی اپنا پیغام نہیں دے رہے کہ معاملات کیسے حل ہوں۔ عائشہ میری گزارش یہ ہے کہ جتنا آپ نے محترم نیازی صاحب کو ٹائم دیا ہے کم از کم اتنا ٹائم مجھے ضرور دیجیے گا۔ جی پہلی گزارش یہ ہے کہ کتنی عجیب سی بات ہے کہ ڈی چوک کو
रेड जोन के मरकजी पॉइंट को 126 दिन तक बंद रखने वाले आज रेड लाइन की बात कर रहे हैं कि रेड लाइन क्रॉस नहीं होनी चाहिए। अंदाज़ा करें कितना अजीब लगता है इनके मुंह से। दूसरी बात जो है वो ये देखें कि जो कुछ वो फरमा रहे हैं इसका मतलब ये है कि जिस तरह इन्होंने कंटेनर पे चढ़ के गैस और बिजली के बिल जलाए वो भी ठीक था, सिविल नाफरमानी की के जो काल दी, कौम को लाकानूनियत पे उकसाया वो भी ठीक था, उसको जस्टिफाई कर रहे हैं। अंदाज़ा करें जिस तरह यह है कि इन्होंने कहा कि जी मेरा दिल चाहता है इमरान खान साहब मैं प्राइम मिनिस्टर को प्राइम मिनिस्टर हाउस से गिरबान से पकड़ के बाहर निकालूं। जिस तरह पुलिस पे हमले हुए, पीटीवी पे हमले हुए, वो सारा कुछ जायज़ था। आज भी यह है कि जो दहशतगर्द उनको करार दे रहे हैं तहरीक लबैक वालों को, वो भी ठीक है। मुल्क दुश्मन करार दे रहे हैं, वो भी ठीक है। मतलब ये है कि कब वो वक्त आएगा कि जब ये एक संजीदा अनासर, देखिए जनाब अमजद न्याजी साहब एक संजीदा आदमी है, लेकिन अगर इन जैसे लोग भी अपनी गलतियों, अपनी क़यादत की गलतियों को तस्लीम नहीं करेंगे और उनको जस्टिफाई करने की कोशिश करेंगे तो कब इस्लाह होगी। दूसरी बात ये आयशा, ये ज़हन में रखें कि हमने देखें बलूचिस्तान में वो लोग जिन्होंने रेट ऑफ द गवर्नमेंट को, रेट ऑफ द स्टेट को चैलेंज किया, जिन्होंने अस्करी इदारों पे, पुलिस पे, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज पे हमले किए, उनको भी हमारे अस्करी और सियासी क़यादत ने बालिग नज़री का, दूर अंदेशी का मुजाहरा करते हुए उन्होंने उनको मुल्क दुश्मन करार देने की बजाय क्या कहा कि वो हमारे नाराज़ बलोच भाई हैं और हम उनको कौमी धारे में लाएंगे। और ऐसा ही हुआ और इससे कितना फ़ायदा हुआ अंदाज़ा करें। आज ये है कि आप तहरीक लबैक वालों को मुल्क दुश्मन और ये किस तरह गद्दार और चीमा साहब आप मेरे सवाल पर आ जाएं। आपने पिछली बार भी इस बात का जवाब नहीं दिया, दोबारा आपके सामने सवाल रख रही हूँ। पार्लियामान में नून लीग बड़ी सियासी जमात है, ऑपोजिशन लीडर है आपके सर, वो कहती है हुकूमत कि हम गुज़िश्ता 6 माह से कोशिश कर रहे हैं कि इस पे कमेटी बने, आपके लोग बैठे हैं। पार्लियामान सर किस लिए है? अगर इतने अहम और संजीदा मामलात पर भी आप सियासतदान संजीदा नहीं है, पार्लियामान की अहमियत नहीं समझते, तो फिर मामला सड़कों पर हल होगा ना सर। नहीं, मैं आपको पूरे एतमाद से कहता हूं, मैं देखें, मैं न्याजी साहब कह रहे हैं आप लोग सियासत कर रहे हैं कि इन्होंने इस मसले पे अपोजिशन को या किसी भी कौमी मसले पे किसी भी कौमी मसले पे एतमाद में लेने की कभी कोशिश नहीं की, कभी अपोजिशन को साथ लेके चलने की कोशिश नहीं की। ये तो देखें इस तरह के तंग नजर लोग हैं, इंतकामी ज़हनियत ये है कि कदम कदम पे उसका इजहार इनके तर्ज अमल से होता है। ये तो बताइए क्या हुकूमत की जानिब से इस मामले पर आपको कमेटी में लोग देने के लिए नहीं कहा गया? इंतजार करते हैं एक कदम आगे बढ़कर ये लीडर ऑफ द अपोजिशन से और अपोजिशन कायदीन से हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं है, कभी साथ लेके चलने के लिए तैयार है। अच्छा, मैं न्याजी साहब किससे राब्ता हुआ नून लीग में आपका? न्याजी साहब जो है वो क्राइटेरिया है। न्याजी साहब अगर इस मामले पर नून लीग में आपने किससे राब्ता कर ले सर? वो इतनी हम बात कह रहे हैं, आप एक दूसरे पर देखिए मैं कोई इल्जाम नहीं लगा रहा, ना मैं इल्जाम लगाने का कायल हूं। करूंगा मैं हकायक से चलूंगा जो है वो एक नेक नीयत हो, इनके फराख दिली हो, इनके तर्ज अमल से इसका इजहार हो, तो यह कि हमने तो हर कौमी मसले पे आगे बढ़कर दस्ते तावन दराज किया है, जिन्होंने हमेशा इन्होंने उसको झटक दिया है। उनकी नीयत पे सवाल उठा रहे हो, आपकी नीयत पे सवाल उठा रहे हो, तो मैं अफसोस कर सकती हूं। हमने शुरू में कहा कि आए चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे साइन करें। एजाजुल हक साहब, हुकूमत और ओपोजिशन के पास बहुत मैं जवाब दे लूं आपने। जी न्याजी साहब दी, बस सर अब मैं आप लोग एक दूसरे की नीयतों पे सवाल उठाते हैं तो मुझे अफसोस होता है ना, फिर क्या सवाल रखूं मैं? आयशा बख्श देखो, नियतों का हाल अल्लाह की जात जानती है, इन्नमल अमलु बिन्नियात। दूसरी बात यह है कि करारदाद पास हुई, पेश हुई, पूरी दुनिया ने देखा और आपके इल्म में है कि स्पीकर साहब ने तमाम पार्लिमानी लीडर को ना सिर्फ टेलीफोनिक बल्कि रिटन में जो है उनको लेटर्स लिखे गए। इससे बड़ा आप क्या संजीदगी चाहते हैं? ठीक, इससे बड़ा आप और क्या इकदाम चाहते हैं? लेकिन अफसोसनाक बात ये है कि इन्होंने उस पर जानबूझ के सियासत की। ये समझती है कि ये मसला जो है ये अटका रहे। ये इन्होंने पाकिस्तान की सलामती के ऊपर, मैं समझता हूं, मैं ये नहीं कहता कि ये इन्होंने क्यों स्किप किया, मैं इसके ऊपर इतना ही कह सकता हूं। अल्लाह ताला इनसे पूछेगा कि ये हर वक्त की जो सियासत है ना, ये अच्छी नहीं होती। ठीक है सर, सियासत के लिए बड़े दिन हैं, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। एजाजुल हक साहब एक ब्रेक की इजाजत दीजिएगा, और बेशक नीयतों के हाल, दिलों के हाल अल्लाह ताला जानता है, मगर इस वक्त यहाँ पर सफर सिर्फ अवाम कर रही है, वो पार्लियामेंट अवाम के लिए है, अवाम उन्हीं को डिलीवर नहीं कर पाती। गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे इस ब्रेक के बाद।
प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। एजाजुल हक साहब, ब्रेक से पहले आप गुफ्तगू सुन रहे थे, अपोजिशन और हुकूमत एक दूसरे को यही कह रहे हैं जानबूझकर सियासत और एक दूसरे की नीयत की बात। मगर सर ये 5 बार तंजीम आ चुकी, 6ठी बार मौजूद है, कुछ ना कुछ मिला या कोई मुआहिदे या कोई मुतालबात माने गए और ये वापस गए। क्या गारंटी है कि 7वीं 8वीं बार ये आगे नहीं आएंगे और क्या हुकूमत इसको बेहतर तौर हल कर पाएगी? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जब तक ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे तो लाज़मी बात है, अगर आप इसको ताख़ीर में डालना चाहेंगे, अगर आप आर्जी तौर पर कोई चीज़ काम करना चाहेंगे कि जी चले 6 माह बाद हम इसको या 3 माह बाद पार्लियामेंट में फिर लेकर जाते हैं, तो फिर मामलात को हल करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। देखें, ये मैं अभी ये गुफ्तगू सुन रहा था, ये हुकूमत की जिम्मेदारी होती है, ये अपोजिशन की जिम्मेदारी नहीं होती। माजी के अंदर बहुत से ऐसे, जब मैं पार्लियामेंट में हम थे, बहुत सी ऐसी कमेटीज थी जिसमें के अपोजिशन को बहुत से इतराज होते थे, लेकिन हुकूमत का ये काम होता था, चाहे वो स्पीकर के जरिए, चाहे वो अपने जो अच्छे वुज़रा हैं जो कि मतलब ये उनकी ट्रबल शूटिंग करते हैं, उनके जरिए वो उनको लेकर आए पार्लियामेंट के अंदर। जिस तरह के मैं एक एग्जांपल आपको देता हूँ कि ये हमारी जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कमेटी थी, मतलब पीपल्स पीटीआई को भी उस पर इतराज़ात थे, दीगर जमातों को भी उस पर इतराज थे, लेकिन सब ने बैठ कर उसमें मुज़ाकरात किए और फिर एक हतमी शक्ल दी गई उस सारे जो उसका बनाया गया, उसका जो असेंबली में पेश करने के लिए। तो ये चीजें सारी हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। देखें, मौजूदा सूरत हाल में आप अपोजिशन को ब्लेम नहीं कर सकते। अपोजिशन ने तो लाजमी बात है कि अगर उनको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, अच्छी हो या बुरी हो, उन्होंने उसको अवेल जरूर करना है। अगर कल को वो देखेंगे कि जनाब सड़कों पे आग लग रही है, चलो थोड़ा सा तेल हम भी छिड़क दें, होना तो ऐसा नहीं चाहिए। लेकिन कौमी इश्यूज जो होते हैं, कौमी इश्यूज के ऊपर ये हुकूमत का काम होता है, चाहे कि वो खारजा पॉलिसी हो, चाहे आपकी सिक्योरिटी के मामलात हो। माजी में भी आपको मालूम होगा, एपीएस के बाद तमाम पार्लियामेंट और बाहर पार्लियामेंट के जो लोग थे वो एक मेज पर बैठे और तमाम स्टेक होल्डर्स, जिस तरह आज कहा गया कि नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग हुई है, उन्होंने ऐलानिया किया। देखें, रेड लाइंस की बात मैं इसलिए नहीं करना चाहता कि रेड लाइंस 1977 में भी ड्रॉ की थी फौज ने, कि उस वक्त फौज आ गई थी। आज तो खैर चलो रेंजर्स है, तो लाइन ड्रॉ करके कहा जी इस लाइन को जो क्रॉस करेगा हम उसको गोली मारेंगे। तो उसका नतीजा क्या निकला कि 3 जो ब्रिगेडियर्स थे उन्होंने रिजाइन किया और फिर मुल्क जो है वो मार्शल लॉ की तरफ चला गया। इसी तरह लाल मस्जिद के वक्त भी परवेज मुशर्रफ साहब की हुकूमत ने, जिसमें मैं भी शामिल था, रेड लाइंस लगाने की कोशिश की और वो रेड लाइंस लगाते लगाते मतलब हशर ये हुआ कि उस हुकूमत को जाने का इंतजाम हो गया। मतलब कि बेसिकली तो वहां से शुरू हुआ था ना सारा। जी बिल्कुल। अब मौजूदा सूरत हाल में भी अगर हम कहेंगे जी हमने रेड लाइंस लगानी है, आपने इस बात पे नहीं मुज़ाकरात करने, इस बात पे करने, आप पहले उनके साथ बैठें, उनके तमाम मुतालबात जो है वो सामने रखें, फिर अपने इतराज़ात नोट करवाएं और फिर आप बीच का कोई रास्ता निकालने की कोशिश करें। देखें, ये अगर हालात खराबी की तरफ जाएंगे और आगे की तरफ बढ़ते जाएंगे तो इसका नुकसान किसको होगा? इसका मुल्क को तो नुकसान होना ही है और हो भी रहा है, इकोनॉमी को भी हो रहा है, लेकिन हुकूमत को सबसे ज्यादा नुकसान होगा। एजाजुल हक साहब, अब ये जो आप गुफ्तगू कर रहे हैं सर, इसमें एक सवाल है। आपने कहा कौमी इशू, सर उनकी हैंडलिंग और टाइमिंग बड़ा मैटर करता है। माजी से 2 हवाले भी दे दिए, 2007 का और 77 का। ये फरमाइएगा कि हुकूमत इस वक्त कहती है कि मुतालबे की आड़ में तंजीम के मकासद कुछ और हैं। सर आज खुफिया इदारों की जानिब से जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास था, वहाँ TLP को बैरूनी इमदाद की रिपोर्ट पेश की गई है, ये भी रिपोर्ट हो रहा है। आप इस पूरी चीज पर अपनी अब क्या राय रखते हैं, मामलात हल की तरफ? देखिए, ये बातें सब करने के लिए, लोगों को बताने के लिए, लोगों को एतमाद में लेने के लिए की जाती हैं। TLP से बैरूनी इमदाद लेगी, मुझे पहले तो ये बताया जाए ना कि क्या वो इतने मुल्क दुश्मन है कि वो हिंदुस्तान से इमदाद लेके पाकिस्तान के खिलाफ काम करेंगे या कोई और उनको इमदाद दे रहा है? और अगर इमदाद इस जमाने में, तो इमदाद को लाना भी मतलब जिस तरह से मतलब रेगुलेशंस हैं, पैसों के ट्रांसफर पे कदगने लगाई हुई हैं, तो फिर ये हुकूमत का काम है ना कि रोक के उसको, और अगर ऐसी कोई बात है तो फिर उनसे जाके कहे ये देखें हमारे पास सबूत हैं, आप ये काम कर रहे हैं, और जो लोग कर रहे हैं ये काम उनको जरूर सजा दें। मेरा नहीं ख्याल कि उसके खिलाफ कोई बात करेगा, लेकिन एक मजबूरी जो उनका इशू है, उस मजबूरी इशू को आप सीरियसली नहीं ले रहे। उसको अगर आप सीरियसली लेंगे तो मैं समझता हूँ फिर आपके मामलात
अच्छे खुश असलूबी से तय हो जाएंगे। एजाज साहब, ये जो आप बात कर रहे हैं संजीदगी से नहीं ले रहे सर, लाल मस्जिद के वाक़े के वक्त आपने बड़े करीब से चीज़ें देखी। अभी आपने कहा कि हुकूमत को जाना चाहिए, उनके मुतालिबात सुने, अपने इतराज़ात रखें, फिर मुज़ाकरात को आगे बढ़ाएं। हुकूमतों के पास सर ऑप्शंस क्या होते हैं, किस हद तक के ऑप्शंस होते हैं, कितना हुकूमत टॉलरेट कर सकती है? फवाद साहब ने आज कहा है हुकूमत ये मजाक ज़्यादा बर्दाश्त नहीं करेगी। मेरा ख्याल से तो कहीं कोई मजाक नहीं हो रहा है, संजीदा गुफ्तगू हो रही है, मुतालबा रख रहे हैं वो लोग। हुकूमत के पास ऑप्शंस या अपने आप को पीछे करने का किस हद तक मार्जिन होता है? कहाँ हुकूमत कहती है बस इनफ, या स्टेट कहती है इनफ इज इनफ? देखिए, अगर तो कोई ऐसी मामलात हो जिसके अंदर कि आपको कर्फ्यू लगाना पड़े या पहले उनको वार्निंग देनी पड़े, तब तो उस हद तक तो जाके फिर आगे हुकूमत को कुछ ना कुछ तो इक़दाम करने पड़ते हैं ना। लेकिन उस हद तक जब आप चीज़ों को लेकर चले जाएंगे, मेरे अपने ख्याल में, मतलब मैं, हो सकता है कि मैं बिल्कुल गलत हूँ, मैं ये समझता हूँ, और मैं उस वक्त भी ये समझता था कि अगर लाल मस्जिद के मुज़ाकरात बर वक्त होते और अगर उस वक्त ये मामलात को मान लिया जाता और सुलझाने की कोशिश की जाती, या फिर इसको और भी बहुत से तरीके थे, मैं उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहता, उस खुशअस्लूबी से सुलझाने की कोशिश की जाती, तो फिर मामलात बहुत अच्छी तरह से सुलझ सकते थे। लेकिन हम उस नहज तक ले गए मामलात के, हमने बैलेंस करने की कोशिश की। एक तरफ चीफ जस्टिस साहब सड़कों में निकले हुए थे और एक तरफ लाल मस्जिद था, तो दोनों को बैलेंस करते करते हमने दोनों से मतलब मामलात खराब कर लिए। मौजूदा सूरत हाल में भी जो हुकूमत को राय दी जा रही है कि अपने संजीदा उज़रा को, यानी ठीक है नूरुल्लाह कादरी साहब हैं और भी नाम मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने, दूसरों ने जो सामने रखे, मैं किसी का नाम नहीं रखना चाहता क्योंकि मैं सबको अच्छी तरह जानता हूं, मैं समझता हूं कि सब एक खुश। सर, अभी तो नूरुल्लाह कादरी साहब और शेख रशीद साहब मुज़ाकरात कर रहे हैं, जो शेख साहब बता रहे थे आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में। देखे ना, कुछ लोगों की क्रेडिबिलिटी जो है वो उन्होंने खुद खराब कर ली है। वो लोग उनको संजीदा नहीं लेते क्योंकि वो पहले धमकियां देते हैं, फिर वो जाके मुज़ाकरात करने की कोशिश करते हैं। तो या तो आप धमकियां दे लें या मुज़ाकरात कर लें, दोनों चीजें एक साथ तो नहीं चल सकती। ठीक, धमकी आप दे चुके हैं, उनको रेंजर्स आपने बुला ली है, अब आपने इस मसले को अगर सुलझाना है तो बहुत अच्छी बात है, आप उनसे बैठ जाएं, उनसे मुज़ाकरात करें, चाहे जेल में जाके मुज़ाकरात करने पड़े, आप जाके जेल में उनसे मुज़ाकरात करें। और बिल्कुल मुज़ाकरात हो रहे हैं, हर जगह पर कोशिश कर रही है हुकूमत। मैं चीमा साहब आपकी तरफ आऊंगी। सर, माजी में जब धरने हुए तो आप लोग ये कहते रहे, आपकी जमात का मौक़िफ़ रहा कि कुछ कुव्वतें हैं इन धरनों के पीछे और उनकी मौजूदगी की बात करती रही। इस वक्त नून लीग क्या समझती है? क्या आज भी इस धरने, इस लॉन्ग मार्च के पीछे कोई है? देखिए, एक बात तो वाज़ेह है ना कि आज की अपोजिशन जो है वो रोल प्ले नहीं कर रही जो उस वक्त पीटीआई की अपोजिशन कर रही थी। वो तो धरनों में शामिल होते रहे, उनके नुमाइंदे मुसलसल उनको इनकरेज करते रहे, उनकी हौसला अफजाई करते रहे, हर तरीके से उनको सपोर्ट करते रहे। हमने तो वो काम नहीं किया। जिस तरह मोहतरम एजाज़ुल हक साहब फरमा रहे थे कि अपोजिशन का तो काम है, आग लगेगी तो वो ज़ाहिर है वो भी फ़ायदा उठाएंगे। नहीं, हमने ना आग लगाई है पीटीआई की तरह, ना हमने आग भड़काने में कोई रोल प्ले किया है। हम आग बुझाना चाहते हैं, इसलिए हम ये तजवीज़ दे रहे हैं कि हुकूमत अपने संजीदा वज़रा पे मुश्तमिल कोई वफद बनाए और जाकर उनसे बात करे। जिस तरह मैंने गुजारिश की कि अगर बलूचिस्तान के बागी अनासर से हम बात कर सकते हैं और उनको कौमी धारे में ला सकते हैं, उनको मुल्क दुश्मन और गद्दार कहने के बजाय नाराज़ बलोच भाई कहकर हम उनको मना सकते हैं, तो ये तो आशिकाने रसूल है। इनसे क्यों नहीं बात हो सकती? आप उनसे बात करें, लेकिन बात करने के लिए वो लोग हों जिनकी क्रेडिबिलिटी हो। और ये देखें, नीतों का हाल ये सही है, अल्लाह ताला जानते हैं, लेकिन हमारे सामने तो करतूत होते हैं। करतूत तो हुकूमत के कुपोशीदा नहीं है किसी से, और ये है कि उनका ये सारा रिकॉर्ड जो है बड़ा ही अफसोसनाक है। अब फिर मैं कहूँगा कि संजीदा वज़रा पे मुश्तमिल कोई टीम बनाएं, जाके उनसे बात करें। और यह है कि मुझे यकीन है कि वो मुहिब वतन लोग हैं, वो आशिकाने रसूल हैं। जब आप उनसे उसवा रसूल की रोशनी में, उसवा हसना की रोशनी में बात करेंगे, वो सर झुका देंगे। वो कोई ऐसा काम नहीं करें जो मुल्क और कौम के मफाद में ना हो। देखिए, गुजारिश ये है कि जो मैं कहूँगा कि जो पुलिस पे हमले करने वाले या कोई इस तरह के, ये देखें, ये है कि कोई आशिक रसूल ऐसा नहीं कर सकता। इस्लाम में तो आपको पता है आशा कि ये कहा गया है, कुरान के ये अल्फाज हैं कि जिसने एक इंसान की जान ली, मुसलमान की नहीं, किसी एक इंसान की जान ली, उसने गोया पूरी बनी नौ इंसान को कत्ल कर दिया। और फिर ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इंसानी जान की हुर्मत, ये भी नहीं कहा मुसलमान की, इंसानी जान की हुर्मत खाना काबा से ज़्यादा है। तो कौन आशिक रसूल किसी पुलिस वाले की या किसी और बेगुनाह की जान ले सकता है? ये और शरपसंद लोग होते हैं जो इस तरह के मजमों में, जुलूसों में शामिल हो जाते हैं। आशिकान रसूल का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं हो सकता।
میں نیازی صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ایک بات جو یہاں موجود چیمہ صاحب نے بھی کہی ہے, اعجاز الحق صاحب بھی کہہ رہے ہیں, اور بھی بہت سی جگہ ہینڈلنگ آف دا ایشو کو بہت بڑا سوالیہ نشان بنایا جا رہا ہے. آپ کی صفوں میں سنجیدگی کی بات کی جا رہی ہے کہ غیر سنجیدگی ہے, عارضی معاملہ حل. ابھی گزشتہ رات بھی بات کر رہے تھے شیخ رشید صاحب ایک ٹی وی کے شو میں, تو انہوں نے کہا کہ ابھی بے شک چلے جائیں. انہوں نے پوچھا کہ دوبارہ آ جائیں, انہوں نے کہا ابھی جب میں ہوں چلے جائیں. مطلب آپ لوگ سمجھتے ہیں جیسے آپ نے پچھلے سال نومبر میں ایک معاہدہ کر لیا, اپریل میں کر لیا, اب اس اکتوبر میں نکال لیں, نومبر نکال لیں, اچھا پھر 6 ماہ بعد دیکھیں گے. کوئی مستقل حل ہے یا آپ لوگ عارضی طور پر صرف چیزوں کو کارپیٹ کے نیچے ڈال کے چاہتے ہیں کہ وقت نکلے؟ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا اور نہ ہونا چاہیے. آپ کو معلوم ہے کہ جب انٹیریئر منسٹر ہو, ریلیجس افیئر کا منسٹر اور کچھ اور لوگ بھی ساتھ شامل تھے, انتہائی ذمہ دار لوگ شامل تھے, جن کے یہ ذمے تھے کہ معاملات کو سلجھانا ہے, الجھانا نہیں ہے. ٹھیک ہے, ان میں بیچ میں بہت سارے لوگوں کو ڈالا بھی کیا تاکہ معاملات کو ہم اچھے طریقے کے ساتھ ہینڈل کر سکیں. اعجاز الحق صاحب بھی سمجھتے ہیں کہ ذمہ دار کے ساتھ یہ مظاہرہ ان کے دور میں, نہیں کہتا کہ اس وقت کیا ہوا تھا, لیکن یہ ایک چیزیں ہوتی ہیں جو ذمہ داری کے ساتھ کی جا سکتی ہیں. حساس معاملات ہوتے ہیں, اور جہاں پہ مذہبی کارڈ کھیلا جا رہا ہو تو پھر اور بھی یہ سینسٹیو ہو جاتے ہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جو ہے بڑی نشانیاں رکھی ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے حوالے سے دیکھیں, آپ کے سامنے, دنیا کے سامنے ایک بہت بڑی مثال ہے, کیونکہ آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین نے اپنی زندگی میں جو بھی فارن پالیسی اپنائی, جو بھی انہوں نے ڈپلومیٹک پالیسی اپنائی, تو ان کا مقصد یہی تھا دنیا کو بتانے میں ایز مسلمان, ایز اے انسان, کہ آپ نے کیا کرنا ہے. مطلب ہم انسان ہیں, اور ایز اے مسلمان مطلب ہم نے دوسری دنیا کے لوگوں کے ساتھ کیسا ڈیل کرنا ہے, یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. ہمارے سامنے اس لیے نہیں, ہم بدقسمتی سے ہم نے قرآن پاک کو جو ہے وہ, میں اکثر کہتا ہوں کہ ہم نے اس جگہ پہ رکھ دیا کہ وہ صرف جو ہے وہ چومنے اور برکت کے لیے. کاش کہ ہم اس سے سبق حاصل کرتے. اس لیے قرآن کے اندر ہے نا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کہ یہ بے شک آپ کے لیے ایک رہنما کتاب ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور شریعت جو ہے وہ ہمارے لیے پریکٹیکل ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ ہم پریکٹیکل سے بھی اجتناب کر رہے ہیں, اللہ اور رسول کا نام ضرور استعمال کر رہے ہیں, لیکن ہم اس کے مطابق عمل نہیں کر رہے. نیازی صاحب یہ فرمائیے گا کہ پھر اس وقت معاملہ حل کیوں نہیں ہو رہا؟ خود فواد چودھری صاحب نے کہا 2 ماہ سے مذاکرات کر رہے ہیں, گزشتہ 10 دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں, پہلے لاہور میں, پھر یہ جی ٹی روڈ پہ راستے. سر کوئی جگہ تو آپ کو بھی پکڑ میں آئی ہوگی کہ معاملہ آگے کیوں نہیں بڑھ رہا, مذاکرات طے کیوں نہیں ہو پا رہے؟ کچھ ریڈیکل ایلیمنٹس ہیں ان میں جو معاملات کو سلجھاؤ کی بجائے الجھاؤ کی طرف لے جانا چاہتے ہیں. کچھ لوگوں کو اپنی سیاست کرنی ہے, کچھ لوگوں کو وہ تحریک نہیں, وہ صرف ملک کی سلامتی کو داؤ پہ لگانا چاہتے ہیں. یہ آپ کے علم میں ہے چیزیں, یہ کچھ اس میں دوسری رائے نہیں ہے. میں نے اس لیے دیکھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف میں تشریف لے کے گئے تو آپ نے اس کا کیا ری ایکشن دیا؟ فرشتے نے آ کے کیا کہا؟ انتظامی معاملہ دیکھیں نیائی صاحب, آپ درست سب کچھ کہہ رہے ہیں, لیکن بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ ہم ہر معاملے کی ہینڈلنگ میں ایک مذہب اور دوسرا ہم اپنے نیشنلزم کو ڈال دیتے ہیں. بہت سے معاملات ہماری زمینی حقیقت یعنی انتظامی صورتحال سے جڑے ہوئے ہیں. وہ انتظامی صورتحال جو ہر روز اور ہر دن کا معاملہ ہے, سر وہاں پر بھی فیلیئرز ہو رہے ہیں. عائشہ نہیں, عائشہ میں نے پہلے آپ کو کہا, سر اعجاز صاحب نے 2-3 بار اشارہ بھی کیا اس کے اوپر. نہیں, میں نہیں سمجھتا ایسی کوئی کہیں کہ کوتاہی کی گئی ہو, کہیں پہ کوئی مس ہینڈلنگ کی ہو. نہیں, بڑی ہر چیز بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایون پولیس کو وہ ہتھیار ہی نہیں دیے گئے جن سے وہ ان کو صرف اور صرف آنسو گیس کی جو ہے وہ دیے گئے, تاکہ وہ بھی ایک اگر خدا نخواستہ ہے کہیں پہ وہ ریڈ لائنز کراس کرتے ہیں تو اس سے, کیونکہ ان کو ہتھیار آپ کے خیال میں کیا دوسری طرف کوئی اسلحہ موجود ہے جس سے پولیس والوں کا نقصان ہو, کیونکہ جانی نقصان تو ہوا ہے؟ جی بالکل. تو سر یہ رپورٹ پہلے کہاں تھی جب یہ لاہور سے چلے ہیں, تو سر یہ کس طریقے سے پھر اسلحے سمیت اتنا بڑا سفر طے کر گئے؟ تھی ان کے پاس, دیکھیں آپ کے علم میں ہے کہ یہ چیزیں ان کے پاس موجود تھیں, لیکن آپ نے دیکھا کہ لاسٹ ایپیسوڈ میں بھی جو کچھ ہوا یہی میڈیا تھا, پہلے کچھ کہہ رہا تھا, بعد میں کچھ کہہ رہا تھا. تو ویسے ہی بین ہے نا, ہم تو اس سائیڈ کو نہیں دکھا رہے, وہ تو دکھانے کی اجازت ہی نہیں ہے.
میں کچھ ایلیمنٹس کی بات کر رہا ہوں عائشہ، میں کچھ اچھا ٹھیک ہے سر نیاز صاحب، میں اب آخری کامنٹ سب سے لینا چاہوں گی، مستقل حل ہے حکومت کے پاس یا ہم ماضی کا ایک جسے کہتے ہیں کہ اگلی قسط ہی چلے گی یہاں پر؟ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے لیے ایک پراپر پلاننگ کے ساتھ نیشنل سیکیورٹی کونسل کے اندر چیزیں طے ہوئی ہیں، ایک پراپر میسیجنگ کی گئی ہے. امید ہمیں پوری ہے کہ انشاءاللہ یہ مسئلہ سلجھاؤ کی طرف، اور ہمیں پوری امید ہے کہ ان جو عناصر ہیں جو ملک کے اندر اگر امن چاہتے ہیں، پیار چاہتے ہیں، اللہ اور رسول کا پیغام چاہتے ہیں، وہ ضرور مانیں گے. ہاں ریڈیکل ایلیمنٹس جو ہیں وہ میں بھی ان سے کچھ بھی توقع کی جا سکتی ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی ریٹ آف دا اسٹیٹ جو ہے ضرور قائم ہونی چاہیے. چیمہ صاحب یور لاسٹ کامنٹ سر، حساس معاملات ہیں، کیا تمام سیاسی جماعتوں کو مفادات سے بالاتر ہو کر پارلیمان میں اکٹھے ہو کر ایک ہی بار حل نہیں نکال لینے چاہیے؟ نہیں عائشہ بالکل کرنا چاہیے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جائے. ہر وہ اتنی تو سنجیدگی بتا رہے ہیں نیازی صاحب، آپ کو ان کی سنجیدگی نہیں پسند آ رہی کیا جائے. اور دیکھیں نہیں دیکھیں، اور دوسری بات یہ دیکھیں، انہوں نے کسی معاملے کو، کسی قومی ایشو کو یہ ہے کہ ہینڈل نہیں کیا، ہمیشہ مس ہینڈل کیا ہے. مہربانی کر کے سنجیدگی کا مظاہرہ کریں، ڈنک ڈپاؤ پالیسی سے معاملات خراب ہوں گے. اعجاز الحق صاحب ایک تو اس کو کمنٹ کر دیجئے گا، حکومت کا یہ مطالبہ کیا جائز نہیں ہے کہ 6 پولیس اہلکار شہید ہوئے اور جو لوگ اس کے پیچھے ان کو ریاست کے حوالے کیا جائے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ان لوگوں کی نشاندہی کرنا بڑا مشکل ہے. پہلی بات اگر کوئی سی سی ٹی وی کوریج ہے حکومت کے پاس یا پولیس کے پاس تو ان کی نشاندہی ہو سکتی ہے. کبھی بھی آپ جن سے مذاکرات کر رہے ہیں یا جن کے خلاف ہیں آپ، کیا وہ اپنے لوگوں کو آپ کے حوالے کریں گے؟ تو یہ تو ناممکن سی بات کر رہے ہیں آپ. یہ لا اینڈ آرڈر تو امپلیمنٹ کرنا حکومت کا کام ہے، جو مطالبات کر رہے ہیں ان کا کام نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں بڑا مشکل ہے کہ وہ یہ سنجیدگی کے ساتھ اگر آگے بڑھنا ہے تو یہ سوال سامنے رکھنے کے بجائے آپ ان لوگوں کی نشاندہی خود کریں، کیونکہ بہت سا سی سی ٹی وی کوریج آپ کے پاس ہے، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ کون اس کے اندر انوالو ہے، کون انوالو نہیں ہے. اس وقت ایک جو اسٹینڈ آف ہے اس کو ختم کرنے کے لیے آپ کو ضرورت ہے کہ آپ خوش اسلوبی سے مذاکرات کریں. نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ ہوگی، انہوں نے جو اعلانیہ کیا وہ ہر حکومت کرتی ہے، وہی اعلانیہ ہونا چاہیے کہ ریٹ آف دا اسٹیٹ ہوگی، قائم ہوگی. حکومت کا جو ہے وہ برداشت نہیں کرے گی، کسی قسم کی دہشت گردی جو ہے وہ نہیں برداشت کرے گی. لیکن یہ ریاستی ادارے تو اس وقت اس کے اندر انوالو نہیں ہے. اس وقت تو حکومت ہے جو مذاکرات کر رہی ہے، تو حکومت کے اوپر سارا بوجھ ہے. انہوں نے اپنی چیزیں سامنے رکھی ہوں گی، انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی آپ کو جس قسم کی ضرورت ہے ہم آپ کو دے دیتے ہیں، جیسے کہ رینجرز آپ نے لے لی ہے، اب آپ دیکھیں کہ آپ نے کس طرح سے مذاکرات کر کے اس معاملے کو حل کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں جتنی جلدی یہ اسٹینڈ آف ختم ہو جائے گا اتنی بہتری ہوگی. اعجاز صاحب جتنی جلدی تو آپ کہہ رہے ہیں، اور آپ نے ٹائمنگ کی بار بار بات کی ہے، کیا یہ معاملہ رخ اختیار کر سکتا ہے؟ کیونکہ آپ اس طرح کے فیزز اور وہ کس طرح آگے بڑھتے ہیں، گزشتہ ہفتہ 10 دن اور آج کی حکومت کے بیان، این ایس سی کا بھی اعلامیہ ہمارے سامنے ہے، یہ کیا رخ اختیار کر سکتا ہے؟ دیکھیں اگر تو مار دھاڑ ہوئی اور اگر اس قسم کے معاملات کیے تو ایک تیسری بڑی سیاسی جماعت ہے، ان کے ہر شہر کے اندر جو ہے وہ کارکن موجود ہیں. پھر وہی ہوگا کہ جلاؤ گھیراؤ ہوگا، سڑکیں بند کی جائیں گی، لوگ ڈسرپشن ہوگی، پھر شہر شہر میں لڑائی شروع ہو جائے گی. تو اس کا کسی کو فائدہ نہیں ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کا نقصان ہی ہوگا. فائدہ ایک ہی چیز میں ہے کہ آپ ان سے مذاکرات کریں اور ان کی جو پولیٹیکل تھریٹ ہے نا اس کو سامنے نہ رکھیں، ان کی جماعت کو سامنے رکھیں، ان کے نظریے کو سامنے رکھیں، ان کے رویے کو سامنے رکھیں. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا. بر وقت درست فیصلے اور دانی سے فیصلے کرنا ہی اس وقت اہم ضرورت ہے، حکومت کو اسی طرف آگے بڑھنا چاہیے. آپ اپنا فیڈ بیک بھیج سکتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.